बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, ये किस्सा एक इंतहाई खूबसूरत सहाबी का है। इनका नाम हज़रत दीहा कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो था। आप इस कदर खूबसूरत थे कि अरब की औरतें दरवाजे के पीछे छुप के आपको देखा करती थी। ये एक छोटे से कबीले के सरदार थे। ये उस वक्त की बात है जब आप शर्फ इस्लाम नहीं हुए थे। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र हज़रत दीहा कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पे पड़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत दीहा कल्बी का चेहरा मुबारक देखा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हज़ूर दुआ की, या अल्लाह, इतना खूबसूरत नौजवान बनाया है आपने, इसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत डाल दीजिए, इसे मुसलमान बना दीजिए, इतने हसीन नौजवान को जहन्नम से बचा लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात के अंधेरे में ये दुआ फरमाई। अगली ही सुबह हज़रत दीहा कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए और अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अरशाद फरमाए, आप क्या अहकामात लेके आए हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह एक है, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, उसका कोई शरीक नहीं। फिर तौहीद रसालत और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात के बारे में हज़रत दीहा कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को बताया। हज़रत दीहा कल्बी ये सारी बातें गौर से सुन रहे थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितना खूबसूरत आपको चेहरा मुबारक अता फरमाया था, उतनी ही जहानत अता फरमाई थी। हज़रत दीहा कल्बी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी बातें गौर से सुन रहे थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बातें तमाम की तो हज़रत दीहा कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ अल्लाह के रसूल, मैं आप पे ईमान तो ले आऊँ, लेकिन मुझे डर है कि मेरे गुनाह इतने ज़्यादा हैं, मैंने एक गुनाह बहुत बड़ा किया है, आपका अल्लाह क्या मुझे माफ़ फरमाएगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ दीहा, बता तूने ऐसा कौन सा गुनाह किया है जिसका तुझे डर है कि मेरे अल्लाह वो माफ़ नहीं फरमाएगा? हज़रत दीहा कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो गमज़दा हो गए। उन्होंने चेहरा मुबारक नीचे किया और फरमाया, ऐ अल्लाह के रसूल, मैं अपने कबीले का सरदार हूँ। हमारे कबीले में बेटियों का पैदा होना अच्छा नहीं समझा जाता। ये उस वक्त की बात है जब अरब में बेटी को पैदा होना बाइस शर्मिंदगी समझा जाता था। हज़रत दीहा फरमाने लगे कि क्योंकि मैं कबीले का सरदार हूँ, इसलिए मैंने 70 घरों की बेटियों को जिंदा दफन किया है। आपका रब मुझे कभी भी माफ नहीं फरमाएगा। हजरत दीहा कल्बी अपना एतराफ़ जुर्म और एतराफ़ गुनाह फरमा रहे थे कि इसी वक्त हजरत जबरील अमीन अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और फरमाया, या रसूलुल्लाह, अल्लाह आपको सलाम कहता है और फरमाता है कि इसे कह दीजिए कि अब तक जो हुआ सो हुआ, लेकिन आइंदा ऐसा गुनाह ना कीजिएगा। हज़रत दीहा कल्बी ने जब ये अल्फाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से सुने तो बेख्तियार उनकी आंखों में आंसू आ गए। वो रोने लग गए, यहाँ तक कि उनकी हिचकी बंद गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ दीहा कल्बी, आप क्यों रोते हो? अल्लाह ने आपके गुनाह को माफ़ फरमा दिया। हज़रत दीहा कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाने लगे, या रसूलुल्लाह, मेरा एक गुनाह इतना बड़ा है कि अगर वो मैं बयान कर दूं तो शायद आपका अल्लाह मुझे माफ़ ना फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, दीहा, बताओ वो कौन सा गुनाह है जो तुम्हें परेशान किए हुए है? हज़रत दीहा कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रोते जा रहे थे और बयान कर रहे थे, या रसूलल्लाह, मैं तो जहालत में था, हमारे यहाँ बेटी का पैदा होना अच्छा नहीं समझा जाता। मुझे किसी काम से कुछ दूर जाना था जिसमें चंद माह लग सकते थे। जब मैं जा रहा था तो मेरी बीवी प्रेग्नेंट थी, वो पेट से थी। मैंने जाते हुए अपनी बीवी को नसीहत की कि अगर बेटा पैदा हुआ तो उसकी परवरिश करना, लेकिन अगर बेटी पैदा हो तो उसे जिंदा दफन कर देना। या रसूलुल्लाह, सफ़र में मुझे ज़्यादा टाइम लग गया, मुझे वापस आने में कुछ मंथ नहीं कुछ साल लग गए। जब मैं वापस आया और मैंने अपने घर का दरवाज़ा नॉक किया तो एक प्यारी सी छोटी सी गुड़िया ने दरवाज़ा खोला। मैंने पूछा, तुम कौन हो? तो वो चहक के बोली, मैं इस घर की मालका हूँ,
میں نے کہا کہ اگر تم اس گھر کی مالکہ ہو تو میں اس گھر کا مالک ہوں۔ وہ شوق محبت سے میرے پاؤں سے چمٹ گئی، میری ٹانگوں سے چپک گئی اور کہنے لگی، بابا بابا آپ آ گئے؟ بابا آپ کہاں چلے گئے تھے؟ ماما آپ کے بارے میں مجھے بتاتی تھی۔ بابا میں کب سے آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ یا رسول اللہ وہ چھوٹی سی گڑیا تھی، وہ بہت ہی خوبصورت تھی، اس کی نیلی نیلی آنکھیں تھی۔ حضرت دیہا کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روئے جا رہے تھے اور ساتھ میں اپنی بیٹی کا حلیہ بیان کر رہے تھے۔ اے اللہ کے نبی، میں نے بیٹی کو دھکا دیا اور غصے میں جا کے اپنی بیوی سے پوچھا، یہ لڑکی کون ہے؟ کیا یہ جو کہہ رہی ہے وہ سچ ہے؟ میری بیوی نے میرے سامنے ہاتھ جوڑے، میرے پاؤں پکڑے کہ اے دیہا کلبی یہ تیری بیٹی ہے۔ یا رسول اللہ یہ دور جہالت تھا، مجھے اس پہ ذرا بھی ترس نہیں آیا۔ میں نے سوچا میں قبیلے کا سردار ہوں، اگر اپنی بیٹی کو دفن نہ کیا تو لوگ کیا کہیں گے؟ ہماری بیٹیوں کو دفن کر دیا اور جب اپنی باری آئی تو اسے چھوڑ دیا۔ یا رسول اللہ میں نے بیٹی کا ہاتھ پکڑا اور اسے باہر کی طرف لے جانے لگا۔ میری بیوی جانتی تھی کہ میں کیا کرنے لگا ہوں۔ یا رسول اللہ وہ روئی، وہ گڑ گڑائی، اس نے میرے آگے ہاتھ جوڑے، میرے پاؤں پکڑے۔ ماں تو پھر ماں ہوتی ہے نا، وہ کیسے برداشت کر سکتے ہیں کہ اس کے جگرے کے ٹکڑے کو اس سے الگ کر دیا جائے۔ میں نے اپنی بیوی کو دھکا دیا اور بیٹی کو لے کے قبرستان کی طرف چل پڑا۔ یا رسول اللہ رستے میں وہ چھوٹی سی گڑیا مجھ سے کھیلتی رہی، کبھی وہ میرے بال سہلاتی، کبھی میرے کانوں پہ ہاتھ لگاتی، کبھی مجھے پیار سے بابا کہہ کے اس گلے سے لگانے کی کوشش کرتی۔ یا رسول اللہ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا، میں کبھی اسے اٹھا لیتا، کبھی اسے اپنے ساتھ چلاتا، میں اسے لے کے چلتا چلتا ایک سنسان جگہ پہ چلا گیا۔ میری بیٹی مجھ سے پوچھتی، بابا ہم کہاں جا رہے ہیں؟ آپ مجھے اس سنسان جگہ پہ کیوں لے کے آئے ہیں؟ کیا ہم نانے کی طرف جا رہے ہیں بابا؟ یا رسول اللہ میں نے اس چھوٹی سی گڑیا کو سائیڈ پہ بٹھا کے اس کی قبر کھودنے لگا۔ یا رسول اللہ گرمی تھی، گرمی سے میرے ماتھے پہ پسینہ آ جاتا اور وہ گڑیا اٹھ کے آتی، اپنے ہاتھوں سے میرا پسینہ صاف کرتی۔ اسے نہیں تھا معلوم کہ میں کیا کر رہا ہوں، لیکن میں دور جہالت میں اتنا سخت دل ہو گیا تھا کہ مجھے اس معصوم پہ ذرا بھی ترس نہ آیا۔ میری بیٹی مجھے کہنے لگی، بابا بہت گرمی ہے، آپ چھاؤں میں آ جاؤ۔ یا رسول اللہ میں نے اسے دھکا دیا اور قبر میں گرا دیا۔ پھر میں اس پہ ریت ڈالنے لگا۔ وہ سمجھے کہ بابا مجھ سے کھیل رہے ہیں، وہ اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے اپنے اوپر ریت ڈالنے لگی۔ یا رسول اللہ اس معصوم کو کیا پتا تھا کہ میں اس کے ساتھ کیا کرنے لگا ہوں۔ جب ریت اس کے گردن تک آ گئی تو وہ رونے لگی، بابا مجھے گھٹن محسوس ہو رہی ہے، بابا مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ یا رسول اللہ اس نے کہا کہ وہ کبھی کھلونے بھی نہیں مانگے گی، کبھی ضد بھی نہیں کرے گی۔ شاید اس معصوم کو پتہ چل گیا تھا کہ میں اس کے ساتھ کیا کرنے والا ہوں۔ یا رسول اللہ اس نے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ میرے سامنے جوڑے، اگر مجھے اس کا چہرہ پسند نہیں ہے تو وہ کبھی میرے سامنے بھی نہیں آئے گی۔ یا رسول اللہ مجھے اس پہ ذرا بھی ترس نہیں آیا۔ حضرت دیہا کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روئے جا رہے تھے اور اپنا واقعہ بیان کیے جا رہے تھے۔ ان کا یہ واقعہ سن کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس قدر زار و قطار سے روئے کہ آپ کی داڑھی مبارک آنسو سے تر ہوگی۔ صحابہ کرام جو بیٹھے یہ واقعہ سن رہے تھے وہ بھی یہ سن کے رونے لگے۔ اللہ رب العزت نے ایک دفعہ پھر حضرت جبریل امین علیہ السلام کو بھیجا۔ حضرت جبریل علیہ السلام حاضر ہوئے اور فرمایا، یا رسول اللہ، اللہ سلام کہتا ہے اور اللہ فرماتا ہے یہ وہ دور تھا جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ اور اللہ پہ ایمان نہیں تھا لایا۔ اللہ رب العزت ان کے اس گناہ کو بھی معاف فرماتے ہیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کسی نے 2 بیٹیوں کی کفالت کی، انہیں بڑا کیا، ان کے فرائض ادا کیے، وہ قیامت کے دن میرے ساتھ اس طرح سے ہوگا جس طرح سے شہادت کی اور ساتھ والی انگلی آپس میں ہے۔ ناظرین محترم، بیٹیوں کی پیدائش پہ گھبرایا نہ کریں، انہیں والدین پہ بڑا مان ہوتا ہے اور یہ بیٹیاں اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔